अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, दिस इज मलिया हाशमी, यू वाचिंग माय यूट्यूब चैनल। नाजरीन, बात करेंगे उन दो बर्निंग इश्यूज पर जो इस वक्त पाकिस्तान के हर घर में डिस्कस किए जा रहे हैं। घर घर ड्राइंग रूम डिस्कशंस में, हर पॉलिटिकल टॉक शो में, पाकिस्तान के गली कूचों में इस बात पर डिस्कशन की जा रही है कि क्या हुकूमती इत्तेहाद जो नून लीग, पीपल्स पार्टी, फजल रहमान और दीगर सियासी जमातों पर मुश्तमिल है, क्या ये मिलकर इमरान खान को नाअहल करवा पाएंगे या नहीं। क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने जो कल 3 रुकनी बेंच ने फैसला सुनाया, चीफ इलेक्शन कमिश्नर उसको हेड कर रहे थे बेंच को, तो उसमें जितनी वो नून लीग की मदद कर सकते थे उन्होंने अपने तई पूरी कोशिश की। पीटीआई को वो जितना नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर सकते थे उन्होंने करके देख लिया, लेकिन इसके बावजूद भी अल्लाह की शान के इमरान खान की बात 100% दुरुस्त साबित हुई कि पीटीआई पर एक पैसे की भी फॉरेन फंडिंग साबित नहीं हो सकी। हाँ, अलबत्ता प्रोहिबिटेड फंडिंग का उन्होंने वो जो पूरा तमाशा किया, वो पिछले प्रोग्राम में मैं आपको बहुत तफसील से बता चुकी हूँ कि उसमें कितने झोल हैं, कितने ओवरसीज पाकिस्तानीज को और कितने पाकिस्तान में मुकीम जो पाकिस्तानी शहरी हैं उनको इसमें इम्प्लीकेट करने की कोशिश की गई कि देखें जी, ये मिलकर प्रोहिबिटेड फंडिंग कर रहे थे पीटीआई को। सो वो इनका जो है बिल्कुल बैकफायर कर गया पता। अब इन्होंने मिलकर आज फैसला किया है। पहले तो बड़ी कमाल होशियारी से इलेक्शन कमीशन के फैसले में कहीं पर भी ये लाइन नहीं थी कि ये फेडरल कैबिनेट को, फेडरल हुकूमत को भिजवाया जाएगा फैसला इलेक्शन कमीशन का। पहले तो कमाल होशियारी से ये लाइन ऐड करवाई गई इलेक्शन कमीशन पर जोर डालकर नून लीग हुकूमत की जानिब से, और जो इलेक्शन कमीशन ने अपनी वेबसाइट पर जो फैसला फिर अपलोड किया उसमें ये लाइन शामिल थी, ओरिजिनल फैसले में नहीं शामिल थी। ये फवाद चौधरी का क्लेम भी है और इसे अब कई लोग कंफर्म भी कर रहे हैं कि ये बिल्कुल सही बात है। उसके बाद जी ये मिलकर इनकी कानूनी टीम नून लीग की फैसला करती है कि अब इमरान खान का पत्ता साफ करने का एक ही तरीका है कि इनको किसी तरह सुप्रीम कोर्ट ले जाकर किसी तरह प्रोहिबिटेड फंडिंग के चक्कर में फंसाकर नाअहल करवाया जा सके, वरना अगर हम इसी तरह से अगले साल भी भले इलेक्शन हो जाएं, इमरान खान से इलेक्शन में मुकाबला अगर हम करने के लिए निकलते हैं तो हम बुरी तरह से मार खाएंगे। वो अभी बाई इलेक्शन में अपनी शिकस्त देकर बहुत ज्यादा खौफजदा हो चुके हैं। दूसरा एक बहुत अहम इशू जो इसी के साथ कनेक्टेड है, ये दोनों ओवरलैपिंग इश्यूज हैं एक्चुअली, जो दूसरी बात बहुत ज्यादा डिस्कस की जा रही है पाकिस्तान के टॉक शोज में भी, डिजिटल मीडिया पर खास तौर पर, कि ये जो अलकायदा के चीफ एमन अल जवाहिरी को कत्ल किया है अमेरिका ने अफगानिस्तान में ड्रोन हमला करके, ये ड्रोन कैसे पहुंचा वहां तक। ये ड्रोन हमला अगर इन्होंने मिडिल ईस्ट से भी किया है, ड्रोन वहां से उड़ाया है, तो भी पाकिस्तान की फिजाई हुदूद की मदद के बगैर ये नामुमकिन सी बात लग रही है कि वहां तक ये पहुंच सकें। अब इसमें जाहिर है कि बहुत बड़ा सवाल रेज हो रहा है कि इमरान खान ने एग्जैक्टली इसी हरकत से मना करते हुए कहा था एब्सोल्युटली नॉट। इमरान खान ने कोई अपनी जाती कोई घर की बात नहीं की कि जाती किसी इशू पे एब्सोल्युटली नॉट कह दिया था जिस पर ये रोने लगे थे। हमजा शहबाज भी, शहबाज शरीफ भी, ये जितने भी इमरान खान के सियासी मुखालिफिन है, आपने देखा था कि कैसे उनको मिर्चें लगी। इतना अमेरिका नहीं रोया था जितना ये पीडीएम वाले रो रहे थे कि जी इमरान खान ने ये क्यों कहा है एब्सोल्युटली नॉट। और अब आप देखें कि अल जजीरा जो कि यूनिवर्सली रिकग्नाइज्ड एक्रेडिटेड इंटरनेशनल मीडिया आउटलेट है, उसकी जानिब से ये खबर छपती है, यानी अल जजीरा की जानिब से ये क्लेम किया जाता है कि पाकिस्तान ने अमेरिका के फौजी जहाज़ों को इजाज़त दे दी है कि वो पाकिस्तान की एयर स्पेस यानी फिजाई हुदूद इस्तेमाल करें अफगानिस्तान आने और जाने के लिए। सो अल जजीरा ये क्लेम कर रहा है, ये दावा कर रहा है कि पाकिस्तान की जानिब से ऑलरेडी इजाज़त भी दे दी गई है और मुहैया भी कर दी गई है फिजाई हुदूद के अमेरिका आराम से पाकिस्तान के थ्रू अफगानिस्तान में आए और जाए। अब इस बात की अभी तक ना आईएसपीआर की जानिब से कोई तस्दीक या तरदीद की गई है और ना ही नून लीग की वफाकी हुकूमत की जानिब से कोई तस्दीक या तरदीद की गई है। तो ये बड़ी अलार्मिंग बात है कि पूरी दुनिया में पाकिस्तान पर अब सवाल उठ रहे हैं। और ख़ास तौर पर मैंने आपको, अच्छा नहीं, फेसबुक वीडियो में मैंने मेंशन किया था, यहाँ नहीं, आपको बताती चलूँ कि माइकल कूगलमैन जो कि अमेरिका के एक बहुत प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट भी हैं और ख़ास तौर पे वो साउथ एशियन रीजन को कवर करते हैं, पाकिस्तान इंडिया को, माइकल ने ट्वीट की है जी कल, और माइकल ने क्लेम किया है कि जैसे उसामा बिन लादेन का जो वो सारा क्लेम किया गया था कि वो एबटाबाद से मिला और वो सारा मामला,
تو اس میں پاکستان اور امریکہ کے تعلقات نے ڈپ کھائی تھی، تنزلی کا شکار ہوئے، برے ہو گئے تھے پاکستان امریکہ کے تعلقات، جیسے اس وقت برے ہو گئے تھے اس واقعے کے بعد تعلقات، اسی طرح یہ جو ابھی الظواہری کو مار گرایا ہے امریکہ نے، اس میں مائیکل کوگل مین کا یہ دعویٰ ہے کہ اس سے پاکستان کو اس تعاون کرنے پر کافی فوائد حاصل ہوں گے امریکہ کی جانب سے، یعنی تعلقات بڑے بہتر ہوں گے اور فوائد حاصل ہو سکتے ہیں۔ اب سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ الجزیرہ یہ کلیم کر رہا ہے، مائیکل کوگل مین اتنا کانفیڈنٹلی کلیم کر رہے ہیں، لیکن پاکستان کی حکومت اس معاملے میں کیوں خاموش ہے؟ پاکستانی عوام کو کیوں نہیں لوپ میں لے کر حقائق سے آگاہ کیا جا رہا کہ آخر یہ ہو کیا رہا ہے پاکستان کے ساتھ؟ یعنی 22-23 کروڑ جو عوام ہے وہ کوئی بھیڑ بکری ہیں کہ جن کو پتہ ہی نہیں، اور آپ چپکے چپکے ان کی تقدیر کا فیصلہ کر رہے ہیں۔ اور پھر یہ کہ پوری دنیا نے دیکھا کہ پاکستانی عوام نے عمران خان کے ایبسولوٹلی ناٹ والے رسپانس کو کتنا اپریشیٹ کیا تھا، پاکستانی عوام اس میں عمران خان کے ساتھ سیم پیج پر ہے۔ سو ایسے میں وائل فلی نوئنگ کہ پاکستانی عوام کا سینٹیمنٹ کیا ہے اس حوالے سے، اور پاکستانی عوام بالکل بھی اب دوبارہ امریکہ کو اپنی سرزمین استعمال کرنے کی اجازت نہیں دینا چاہتی ہے، کسی بھی ملک کو دوسرے ملک پر حملے کرنے کے لیے، یا یہ جو حرکت ہوئی ہے اس طرح کی کوپریشن پاکستانی عوام نہیں چاہتی کہ ہماری حدود، چاہے وہ فضائی حدود ہوں، چاہے وہ زمینی حدود ہوں، چاہے وہ بحری حدود ہوں، ہم نہیں چاہتے کہ کسی بھی طور پر ہم کسی بھی ملک کی کسی بھی بدامنی کے اور غلط کام میں مدد کریں۔ تو ایسے میں یہ بہت بڑا سوال ریز ہو چکا ہے کہ کیا عمران خان کو اسی لیے رجیم چینج کر کے سائٹ پہ کرنا ضروری تھا راتوں رات؟ کیا رات 12 بجے اسی لیے عدالتیں کھولی گئیں کہ جن بڑے بڑے مجرموں پر، میں تو ملزم بھی نہیں کہتی، مجرم کہتی ہوں، جن بڑے بڑے قومی مجرموں پر فرد جرم عائد ہونی تھی، ان کی انڈائٹمنٹ ہونی تھی جس دن، اس دن ان کو اقتدار کے مسند پر سجا کے بٹھا دیا جاتا ہے، اور اس کے بعد 3-3.5 مہینے میں پاکستان کی معیشت کا جنازہ نکال دیا جاتا ہے۔ 33% ابھی تک جو پاکستانی روپی ہے اس کی قدر میں کمی آئی ہے اور ڈالر مستحکم ہوا ہے۔ مہنگائی کتنی بڑھ گئی ہے، یعنی اگر ایک چیز عمران خان دور میں 100 روپے کی تھی تو آج وہ آپ کو 140 کی مل رہی ہے۔ ہر چیز مہنگی ہو گئی ہے، اور پیٹرول کا تو آپ پوچھے ہی مت۔ یعنی کہاں عمران خان رشیا سے بات چیت کر رہے تھے کہ رشیا سے ہم لیں گے سستا تیل، اور 150 روپے فی لیٹر پہ عمران خان فکس کر کے گئے تھے، کوئی بہت پرانی بات، ناٹ ویری لانگ اگو، ابھی اپریل کی بات ہے۔ اور آج آپ حالات دیکھیں کہ اللہ معاف کرے پاکستانی عوام کانوں کو ہاتھ لگا رہی ہے۔ وہ جو شیخ رشید کا دعویٰ ہے وہ بہت حد تک درست ہے کہ لوگ جنازے نہیں اٹینڈ کر رہے اپنے عزیز و اقارب کے، لوگ کتنی اہم جگہوں پر جا نہیں رہے، شادی بیاہ کے مقامات پر لوگ نہیں جا رہے۔ اب وہ کہتے ہیں جی کہ ہمارے پاس اب اتنا، ہم افورڈ ہی نہیں کرتے کہ ہم پیسہ خرچ سکیں۔ تو عوام کی قوت خرید جو ہے وہ 0 سے بھی نیچے منفی میں لے گئے ہیں، پاکستانی معیشت کا جنازہ نکال دیا ہے۔ کھانے پینے کی آپ چیزیں دیکھ لیں، پیٹرول دیکھ لیں، ہر چیز پاکستانی عوام کے لیے دن بدن ان افورڈیبل ہوتی چلی جا رہی ہے۔ تو کیا یہ سب کچھ صرف اس لیے پاکستانی عوام کو اس دوزخ میں جھونکا گیا، ان مجرموں کو اس لیے پاکستان کا حکمران بنا کر بٹھا دیا اور عمران خان کو سائڈ پہ کر دیا کہ وہ ایبسولوٹلی ناٹ کہہ رہا تھا، اس ضلالت میں پاکستان کو وہ نہیں جھونکنا چاہتا تھا؟ یہ بہت بڑا سوال ہے جس کا جواب پاکستان کے مقتدر حلقوں کو بھی دینا پڑے گا، اور پاکستان کی موجودہ فیڈرل گورنمنٹ جو بائی آل مینز اس کے لیے جواب دہ ہے، تو شہباز شریف کو اس بات کا جواب دینا پڑے گا۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ پوری دنیا کلیم کرے کہ پاکستان نے مدد کی ہے جی الظواہری کو مار گرانے میں امریکہ کی، اور پاکستان چپ کر کے بیٹھا رہے۔ پاکستانی عوام کو جواب چاہیے، ہاں یا نہ میں ہمیں بتایا جائے، یا تصدیق کی جائے ان دعووں کی یا تردید کی جائے۔ اور ویسے بھی جو ڈیفنس ایکسپرٹس ہیں، جو ڈیفنس اینالسٹس ہیں، اسٹریٹجک ایکسپرٹس ہیں، ان سب کا یہ بہت قوی شک ہے اس بات پر کہ پاکستانی عوام کو لوپ میں لیے بغیر امریکہ کو بالا ہی بالا ایک گرین سگنل دیا گیا ہے کہ آپ کو پاکستان کی فضائی حدود استعمال کرنے کی کھلی چھٹی دی جائے گی۔ سو یہ پاکستانی عوام کبھی بھی اس کی اجازت نہیں دے گی انشاءاللہ تعالی۔ اب یہ وہ 2000 والا پاکستان نہیں رہا کہ جب 21-22 سال پہلے پاکستان کو جھونک دیا گیا تھا اس امریکی جنگ میں unnecessarily۔ اب انشاءاللہ ہم سوال کریں گے، اور انشاءاللہ ہم اپنے ملک کے تحفظ کے لیے مل کر بحیثیت قوم کھڑے ہوں گے انشاءاللہ۔ اور عمران خان کو یہ قانونی طور پر تو ان کے پاس کوئی طریقہ نہیں نااہل کروانے کا، ہاں مل کر اگر یہ کوئی 2 نمبری کرتے ہیں تو عمران خان کے پاس بھی سپریم کورٹ کا راستہ کھلا ہے۔ آخر وہ واحد پاکستانی لیڈر ہے جس کو صادق اور امین کا ٹائٹل اس سپریم کورٹ نے ہی دیا ہے۔
अभी तक के लिए इतना ही नाज़रीन। पाकिस्तान जिंदाबाद।